आदाब नाज़रीन, आप ग्राउंड रिपोर्ट देख रहे हैं वॉइस टीवी उर्दू की बराह रास्त नशरियात। और आज के ग्राउंड रिपोर्ट में हम जम्मू कश्मीर की सियासत के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि अभी असम्बली इंतखाबात होने वाले हैं जम्मू कश्मीर के अंदर। पर सियासी सरगर्मियाँ, जहाँ हम पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम की बात करें सियासी जमातों की तरफ से, वो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। पर सियासी जमातें जो हैं वो तैयारियों में लगी हैं। पार्टी के अंदर जहां कहीं भी कुछ कोताहियां उनको दूर करने की कोशिश की जा रही है। और इसी सिलसिले में आज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने जो है एक इजलास तलब किया था पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती की सदारत में उनकी रिहाइशगाह पे, जहां पे पार्टी से वाबस्ता सीनियर लीडरान मौजूद रहे, जहां पे इस इजलास के दौरान तबादले ख्याल किया गया मौजूदा सियासी सूरत हाल पर। एक तो ये कि जो इंतखाबात हुए लोकसभा के, वहाँ पे पार्टी को हार का सामना करना पड़ा तीनों जो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसीज है, इस पे बात हुई है। दूसरा, काफ़ी वक्त से सिलसिला चल रहा है कि कई जो लीडरान हैं जो पीडीपी छोड़कर चले गए थे उनकी घर वापसी होगी। इस पर भी आज इस मीटिंग के अंदर तबादले ख्याल किया गया है और गालिबन उस पर फाइनल डिसीजन दिया गया है कि उन लीडरान की अब घर वापसी हो सकती है। असम्बली इंतखाबात को लेकर भी बात हुई है कि असम्बली इंतखाबात के अंदर क्या कुछ करने की ज़रूरत है और किस तरह पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम को बढ़ाने की ज़रूरत है, किस तरह लोगों को माइल करने की ज़रूरत है, और जहां कहीं भी कमियां हैं उन कमियों को कैसे दूर किया जाएगा असम्बली इंतखाबात के लिए। ये भी आज के इस मीटिंग में जो है तबादला ख्याल इस पे हुआ। और इसके साथ साथ जो कैंडिडेट्स का अब नाम जाहिर होना है असम्बली इंतखाबात के लिए, इस पे भी बातचीत हुई है। ये पीडीपी का इजलास था आज श्रीनगर के अंदर, जहां पे लोकसभा इंतखाबात में हार को लेकर बात हुई है। और अब बताया जा रहा है कि लाहेमल जो है वो मुरतब किया जा रहा है। कई पार्टी लीडरान को जिम्मेदारी दी गई है कि एक तो पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम को कैसे बढ़ाया जाएगा, और दूसरा जहां कहीं भी कमियां हैं पार्टी के अंदर उनको कैसे दूर किया जाएगा। ये तो हो रही पीडीपी की बात, जहां इजलास की हमने बात की। दूसरी तरफ हम जब बात करते हैं, आज बांडीपोरा के अंदर भी जो है सियासत देखने को मिली। सीनियर जो सियासी लीडर हैं निजामुद्दीन भट्ट साहब, वो आज उन्होंने अपने रिहाइशगाह पर उन्होंने अलहदगी इख्तियार की है पीपल्स कॉन्फ्रेंस से। और अलहदगी इख्तियार करने के बाद आज पहली बार उन्होंने अपनी रिहाइशगाह पे अपने कुछ ख़ास लोगों को बुलाया था, ख़ास वर्करों को बुलाया था, जहां पे उनके साथ उन्होंने जो है बातचीत की। और इस बातचीत के दौरान निजामुद्दीन भट्ट ने कई जो है मामला जो है उनका जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि पीडीपी उनके लिए ज़रूर ऑप्शन है, पर वो किसी के सामने हाथ फैलाकर नहीं जाएंगे। यानी पीडीपी को भी ज़रूरत है निजामुद्दीन भट्ट की, और निजामुद्दीन भट्ट को भी ज़रूरत है पीडीपी की। इस तरह का अंदिया जो है दिया है निजामुद्दीन भट्ट ने। और इसके साथ साथ निजामुद्दीन भट्ट ने यह भी कहा कि यहाँ पे नया जो पॉलिटिकल फोर्स है उसके लिए स्पेस है, यानी कोई भी पॉलिटिकल फोर्स यहाँ पे अभी भी बन सकता है, उसके लिए भी स्पेस है जम्मू कश्मीर के अंदर। और सजाद लोन से दूरी की भी उन्होंने वजह बताई कि उन्होंने राह इख्तियार क्यों की, उन्होंने सजाद लोन का साथ क्यों छोड़ा, क्यों वो पार्टी छोड़कर चले गए, इस पर भी उन्होंने बात की। पहले हम वो साउंड बाइट आप तक पहुंचाते हैं कि निजामुद्दीन भट्ट ने आज मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए क्या कुछ कहा, फिर हम बराह रास्त निजामुद्दीन भट्ट से ही बात करेंगे इस पूरे मामले पर। ये पोस्ट इलेक्शन असेसमेंट करना जरूरी होता है, क्योंकि बुरी तरह हमने हारा वो इलेक्शन। हमें कबूल करना चाहिए, लोगों ने मैंडेट नहीं दिया, उसकी समीक्षा करनी थी और अपने लोगों को नए सिरे से एक नया आगाज करने के लिए एतमाद में लेना जरूरी था। सियासी रास्ता लोगों के मुफाद में ही जाएगा, इंशाल्लाह उनसे पूछ के ही जाएगा, उनको पूछे बिना नहीं जाएगा। पीडीपी एक ऑप्शन है, मुझे नहीं मालूम वो क्या सोचते होंगे, ये एक तरफा बात होगी। उनको भी सोचना है, हमको भी सोचना है, दूसरे तीसरों को भी सोचना है। ये एक तरफा मामला, वी विल नॉट गो विद अ बेगिंग बाउल एनीवेयर। जहाँ मेरी लेजिटिमेसी होगी, मेरे लोगों का आदर रहेगा, इज्जत रहेगी, और मजमूई मुफाद का कोई हाल निकलने के लिए कोशा रहेगी, वो जमात वहीं जाएगी। ऐसा मेरा कुछ मतलब एक अनुभव है, एक तजुर्बा है सियासी, मुझे कोई इंफॉर्मेशन। चलिए, बांडीपोरा के अंदर निजामुद्दीन भट्ट मीडिया नुमाइंदों से बात कर रहे थे और इसमें उन्होंने कई बातों का जिक्र किया है। इन बातों को लेकर हम बराह रास्त निजामुद्दीन भट्ट साहब से जानने की कोशिश करेंगे। भट्ट साहब, आपका खैर मकदम है ग्राउंड रिपोर्ट में, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज आपने अपने ख़ास लोगों के साथ बात की थी,
پہلے میں یہ جاننا چاہوں گا آپ سے کہ راہ آپ نے دوری جو ہے اختیار کی ہے پیپلز کانفرنس سے، وجہ کیا رہی ہے کہ آپ نے پیپلز کانفرنس کو انتخابات کے نتائج آتے ہی آپ نے خیر آباد کیا جو پیپلز کانفرنس کو؟ میں نے اس کا ذکر پہلے ہی کیا ہے کہ انہوں نے کور گروپ کی میٹنگ بلائی، مجھے نہیں بلایا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ مجھ پہ اعتماد کھو چکے تھے۔ میری سیلف ریسپیکٹ کا معاملہ تھا، میں نے دوری کی اور میں نے یہ بھی کہا I have no complaints۔ یعنی آپ نے نہیں چھوڑا، انہوں نے ہی آپ کو پارٹی سے دور کر دیا؟ ایسا ہی سوچئے، مجھے اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں، کیا فرق پڑتا ہے۔ اچھا، آپ نے اپنی جو آج تقریر کی اور جو میڈیا کے ساتھ بات کیا، آپ نے کہا کہ جو نیا پولیٹیکل فورس بن سکتا ہے اس کے لیے بھی سپیس ہے جموں کشمیر کے اندر؟ کیوں نہیں ہے، بہت پہلے سے یہاں اس طرح کا چرچا ہے کہ یہاں مختلف جماعتوں میں جو سپریٹسٹ پارٹیاں تھیں ان میں کچھ لبرل لوگ ہیں جو وقت کے تقاضے کو سمجھ کر اگر دلی انہیں سپیس دیتی ہے شاید وہ بھی ایک بار پھر آزما لے کے الیکٹورل پالیٹکس کو۔ میں نے اس تناظر میں کہا اور ساتھ یہ بھی کہا کہ مجھے کوئی انفارمیشن نہیں ہے اور اس طرح کا مطلب نکالا نہیں جانا چاہیے کہ شاید میں پریوی ہوں کسی چیز کی۔ البتہ تجربے کی بنیاد پہ کرتا ہوں، اسمبلی انتخابات ہوں گے اس میں نئے نئے لوگ ضرور آتے ہیں، ہر الیکشن میں کوئی انڈیپینڈنٹ آتے ہیں یا نئے فورمز بھی بنتے ہیں، یا نوجوان طبقوں میں بھی ایک رائے ہے کہ ٹریڈیشنل پارٹیز کو انہوں نے آزمایا ہے، اگر ایک نئی کوئی جماعت ابھر آتی ہے تو اس کو بھی آزمانے کی کوشش کی جائے گی یا وہ بھی اب آزمانے لوگوں کا رائے عامہ کے پاس جا کے۔ ایسا ہو سکتا ہے۔ جہاں تک نئی دلی کا سوال، وہ تو ہمیشہ لارجر پارٹیسپیشن چاہتے ہیں، وہ تو چاہتے ہیں ہر کوئی ایلیمنٹ الیکٹورل پالیٹکس اور ڈیموکریسی پہ اپنا اعتماد ظاہر کرے، تو انہیں بھی اس معاملے میں خوشی ہوگی، وہ انکریج ہی کریں گے ایسے ایلیمنٹس کو۔ اگر کوئی سامنے آتا ہے بعد میں لوگوں کو ہی فیصلہ سنانا ہوتا ہے۔ میں نے اس تناظر میں کہا جو ایک سینیریو ہے اس وقت، یہاں 3-4 پارٹیاں بڑی ہیں، نیشنل کانفرنس ہے، پی ڈی پی ہے، جو لوک سبھا کے تناظر میں اگر دیکھیں کانگریس ہے اور بی جے پی ہے۔ ان 4 جماعتوں کے علاوہ بھی یہاں کچھ لوگ ہیں جو سپریٹسٹ بیک گراؤنڈ کے ہیں یا مین سٹریم بیک گراؤنڈ کے، جو ان 4 جماعتوں سے شاید خوش نہیں ہوں گے۔ ہو سکتا ہے وہ بھی کوئی الگ فورم بنا پالے، ایسا ممکن ہے۔ میں نے یہ نہیں کہا ہوگا، سپیس ہے، سپیس کو دونوں ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں۔ ایک اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، جو پارٹیاں ہیں فیلڈ میں وہ ہمیشہ ایکسپینشن چاہتی ہیں، ریچ آؤٹ ہوتا ہے، ایسے ایلیمنٹس کو وہ لوگ بھی اپروچ کر سکتے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کرے گی، پی ڈی پی کرے گی، یہ اور کوئی جماعت کرے گی کہ ان کے ساتھ مل کے یا ان کے ساتھ الائنس میں آ کے وہ ڈیموکریٹک پروسیس پہ اپنے یقین کو جتلا کر لوگوں میں ایک نئی امید اجاگر کرنے کی کوشش کرے۔ میں نے اس تناظر پہ بات کی۔ نہیں بٹ صاحب، میں ہو سکتا ہے جی بٹ صاحب میں ایک چیز جاننا چاہوں گا، کیونکہ آپ کے تجربے کے حوالے سے میں بات کروں گا۔ سیاسی تجربہ بھی آپ کو ہے بہت زیادہ، اور آپ کو جرنلزم کا بھی تجربہ ہے کیونکہ جرنلسٹ آپ رہے ہیں۔ تو آپ نے کہا کہ نئی پارٹیز کے لیے سپیس ہے، جیسے آپ نے کہا کہ جیسے ماحول آپ دیکھ رہے ہیں، پر یہاں پہ نئے جو فورسز ہیں وہ پہلے بھی آئے، اور جو سچویشن آپ دیکھ رہے ہیں، جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا کیا کچھ ہوا ہے، جیسے غلام نبی آزاد اپنی پارٹی بنا کے آئے، سید محمد الطاف بخاری نے اپنی پارٹی بنائی، یا سجاد لون صاحب پی سی، حالانکہ پیپلز کانفرنس پرانی پارٹی ہے، اب نئے سے انہوں نے اس کو ریوائز کیا ہے، پر جو اعتماد لوگوں کا حاصل
کرنا چاہیے تھا اس میں کہیں نہ کہیں کمی دکھ رہی ہے، کیونکہ لوک سبھا کے جو نتائج سامنے ہے پی ڈی پی کو ظاہر سی بات ہے تینوں نشستوں پہ ان کو شکست ہوئی ہے، پر ایک ووٹ بینک تو انہوں نے لیا ہے کہ انہوں نے دکھایا کہ ہمارے ساتھ لوگ جڑے ہیں. نیشنل کانفرنس کا ووٹ بینک دکھا. انجینئر رشید تو ایک ویو چلی ہے انجینئر رشید کی، وہ جو جیت کر آئے، پر جیسے آپ نے بھی ذکر کیا نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی کا دونوں کے پاس ووٹ بینک ہے، پر یہ جو تینوں فورسز کا میں ذکر کر رہا ہوں تو یہ تجربہ بھی آپ کے سامنے ہے، تو کیا نئے فورسز ان حالات میں لوگ ان کو ایکسپٹ کریں گے؟ وہ لوگوں کو مائل کر سکتے ہیں اپنی طرف؟ دیکھیے پچھلے کئی الیکشنز میں ہم نے دیکھا ہے کہ پارٹیوں کے علاوہ انڈیویجول اسپیسیفک بھی رہی ہے پبلک اپروول کا معاملہ. جو انڈیویجولز ایتھنیکلی اسٹرانگ ہے، کہیں جو انڈیویجولز سوشل ایکٹیویٹی کی بنیاد پہ یا کسی اور کام یا ریپوٹیشن کی بنیاد پہ اپنے علاقوں میں معروف ہیں، ان کی طرف بھی لوگ مائل ہوتے ہیں. اس طرح پارٹیز اونلی خالی پارٹیاں نہیں ہیں جو لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں، کبھی کبھی انڈیویجولز بھی اٹریکٹ کرتے ہیں. بالکل یہاں ایسے انڈیویجولز کی کمی نہیں ہے جن کو لوگوں کا اپروول ملے یا نہ ملے، اور ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں ہے جو ایسپیرنٹس ہوں گے کہ وہ بھی الیکٹورل پالیٹکس میں حصہ لے لیں. رہی بات لوگ کیا تھرو اپ کریں گے، میں نے آج ایک بات کہی اور وہ میرا اعتماد ہے، یقین ہے. جب ہمارے بزرگوں نے فیصلے لیے، بڑے فیصلے، سیاسی فیصلے 47 میں لیے، 75 میں لیے، 87 میں لیے، یا نئے فورسز کو میدان میں لایا، مف آیا، پی سی، عوامی ایکشن کمیٹی اور نیشنل کانفرنس کا ایک وقت اتحاد بنا، جی، کانگریس این سی الائنسز بنی، باقی الائنسز بنی، تو ایک بات جو سامنے ابھر کر آتی ہے، جو میرے ذہن میں ہے اور جو میرا ایمان ہے کہ یہی ہے، بزرگوں کے فیصلے کو نئی نسل قبول ہی نہیں کرتی. 47 میں جو فیصلے لیے گئے نوجوان نسل نے اعتراض کیا، اس سے کچھ جماعتیں ابھر آئی، سپریٹزم ابھر آیا، پھر فورمز بنے، پارٹیاں بنی. اسی طرح جب نوجوانوں نے فیصلہ لیا 89 میں، بندوق کی طرف نوجوان نسل، پوری نوجوان نسل بزرگوں کو ایک طرف چھوڑ کے چلی گئی. بزرگوں نے اس فیصلے کو تسلیم نہیں کیا یا وقت نے بعد میں تسلیم نہیں کیا. جی، جب بزرگوں نے فیصلے لیے، قبول نہیں ہوئے فیصلے، پوری طرح ان کو سوشل اپروول نہیں ملا اور ہم مصیبت میں مبتلا ہو گئے. انسرٹینٹی بڑھی، کنفیوژن بڑھا، ایک دوسرے پر اعتماد کی کمی ہو گئی اور فریگمنٹیشن ہو گیا، نئی نئی پارٹیاں بن گئی. اسی طرح جب نوجوانوں نے فیصلہ لیا اور اس پہ کئی طبقوں نے اعتراض کیا کہ یہ فیصلہ غلط تھا یا وہ چل نہیں پایا، اگر فیصلہ صحیح تھا یا کیا تھا، چل نہیں پایا، تو اس سے بھی سوسائٹی میں فریگمنٹیشن ہو گئی. آج آپ جو دیکھ رہے ہیں بہتات سیاسی جماعتوں کی یا پولیٹیکل آئیڈیالوجیز یا آئیڈیاز، وہ اسی ایک فینامنا کا نتیجہ ہے. جہاں تک میرا تجربہ ہے اور میری عقل جہاں تک جاتی ہے، جب تک نہ نوجوان نسل اور بزرگ ایک ساتھ چلیں، جب تک نہ نئی دلی کا مزاج اور سری نگر کا مزاج اس کا کوئی بلینڈ نکل آئے، تب تک انسرٹینٹی جموں کشمیر میں رہے گی اور سرپرائزز ملیں گے، اور ان سرپرائزز سے کچھ نہیں ملتا. وہ فیصلے غلط ہوتے ہیں، نامکمل ہوتے ہیں، اور لوگوں کو جتنا ان پہ یقین، اعتماد یا ان توقعات ہوتی ہیں، بعد میں وہ فیصلے ایسے نہیں نکلتے، وہ توقعات پورے نہیں ہوتے. نہیں، دلی نے تو ہونا چاہیے یہی، جی ہونا چاہیے یہی. ایک ہارمونیس سوسائٹی میں ایسا ہی ہوتا ہے. اس سوسائٹی میں مجھے لگتا ہے ڈس ہارمنی بہت بڑھ گئی ہے، اور اب نوجوان نسل اور پرانی پیڑھی کے درمیان بھی جو ایک گیپ بڑھ رہا ہے، وہ ہمارے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا. ڈونٹ یو سی، آپ کیا نہیں سوچتے ہیں، جب نوجوان اس کی ایسپریشن ہے، فیوچر اسی کا ہے، کل کا مالک وہی ہے، لیکن
बुजुर्ग की रहबरी रहनुमाई या एतमाद हासिल करने के बजाय वो उसकी तनकीद करता है। बिल्कुल बिल्कुल। इन्होंने गलत फैसले किए, इनसे बन नहीं पाया, ये नाकाम हो गए, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं, अब हम करेंगे, फिर वो भी नहीं कर पाते। नहीं बिल्कुल, ये चीज तो है कि नौजवानों ने अगर कोई फैसला लिया, हाल लोकसभा इंतखाबात में नौजवानों ने फैसला जो लिया था, कहीं ना कहीं वो फैसला जमीनी सतह पे सही भी साबित हुआ जिस तरह उन्होंने की थी। पर आपने दिल्ली की बात की तो मिजाज जो है मिलाने की बात तो कोशिश तो कई बार की गई है, पर वो मिला नहीं, क्योंकि जो आप कह रहे हैं कि जो बुजुर्ग है या नौजवान है वो एक नहीं हो रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो जिस मिजाज की आप बात कर रहे हैं वो सही साबित नहीं हो रहा है। तो इसमें वक्त लग सकता है, इसमें नुकसान तो जम्मू कश्मीर की आवाम को उठाना पड़ता है। पर एक और बात मैं आपसे जानना चाहूंगा, क्योंकि मैंने आपका वक्त लिया है, आपने पीडीपी का भी आज जिक्र किया, आपसे पूछा गया, आपने कहा ऑप्शन है आपके लिए पीडीपी, वो क्या सोचते हैं वो अलग बात है, पर आपने कहा कि भीख मांगने नहीं जाएंगे। क्या क्योंकि आपका नाम जो है वो जोड़ा जा रहा है अभी आज के दिन में पीडीपी के साथ, कि आप भी जा रहे हैं उन लीडरान के साथ जो पीडीपी में शामिल हो रहे हैं, तो क्या आपके साथ कोई बातचीत नहीं हुई है, कोई कन्वर्सेशन नहीं हुई इस हवाले से कि आपने जैसे कहा कि वो क्या सोचते हैं वो उनकी सोच है, मेरा ये सोच है कि उनको मेरी जरूरत है, उनको भी जरूरत है और हमको भी जरूरत है? होता ही है ऐसा, ऐसा होना भी चाहिए जी। इस क्वेश्चन ऑफ म्यूचुअल रेस्पेक्ट दूरियां होती हैं, क्यों नहीं होती है। वोटर लीडर से दूर होता है तो अब लोगों से दूर हो जाएगा। कभी कभी वर्कर अपने लीडर से दूर हो जाता है तो उसका ये नहीं मतलब कि वो एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। यहाँ रास्ते अलग अलग भी हो जाते हैं, रास्ते मिल भी जाते हैं, लेकिन अगर मिलने और अलग होने में इज्जत नफ्स का दखल ना हो तो अपॉर्चुनिज्म बन जाता है। अपॉर्चुनिज्म क्यों करें? अगर लोगों के मुफाद में है किसी एक जमात को नए सिरे से मजबूत करना और उसका एहसास हर जगह लगे, उसका इजहार हो कि इट्स इन लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट एंड फॉर कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स टू रिजुविनेट ए पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन जिसने एक वक्त हिस्ट्री चेंज की थी जम्मू कश्मीर, तो जो अगर उस आधार पे इस तरह पे कोई भी जमात सोचेगी मैन पावर की यूटिलाइजेशन फॉर लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट एंड थ्रोइंग अप ए वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल पॉलिटिकल फॉर्म और फोर्स, उस भरोसे पर और उस ऑब्जेक्टिव पर बाहमी एतमाद की बुनियाद पे किया जाएगा तो भट्ट साहब क्या ये सोच के चले कि जो तलखियां थी, जो दूरियां थी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ, उनकी लीडरशिप के साथ, वो आप बुला चुके हैं और आप पार्टी में वापस जाने के लिए तैयार हैं? देखिए, अगर आपको याद होगा जब मैंने पीपल्स का मैंने जिंदगी का सबसे ज्यादा उर्सा सियासत में जो गुजारा, या पीडीपी में गुजारा या पीसी में गुजारा, पीपल्स कॉन्फ्रेंस में अब्दुल गनी लोन के साथ सारी जवानी गुजारी, पीडीपी में 19 साल रहा। यही दो जमातें हैं जहां मेरी कामयाबियां नाकामियां जिनका मैं जिक्र कर सकता हूं। मैंने उस वक्त भी कहा कि मुझे कोई तलखी नहीं है। अच्छा, तलखी थी ही नहीं। मैंने कभी भी जनाब मुफ्ती मोहम्मद सईद की क़यादत पे उंगली उठाने की जसारत ही नहीं की, ना जसारत कर सकता। जी जी जी। जब रहे इसी तरह अब्दुल गनी लोन साहब, हाँ सजाद साहब के साथ कुछ उर्सा रहे। मैंने आज जब बात की तो मैंने शायद लोगों की गलतफहमियों को दूर करने की कोशिश की, मैंने उनकी मुतल्लिक गलतफहमियों को बढ़ावा नहीं दिया। वो मेरा अपना अखलाक है, मेरा अपना वैल्यू सिस्टम है। मैं पॉलिटिक्स ना अपॉर्चुनिज्म के लिए करता हूं, वो खुदा गवाह है, और ना वैल्यूज को अंडरमाइन करने के लिए पॉलिटिक्स करता हूं। मैंने एक ही ऑब्जेक्टिव रखा है, जहां कहीं मैं जाऊं वहां अगर वो जमात मेरी मुआविन साबित हो उसमें कि मैं लोगों की खिदमत खामोशी से कर सकूं, लोगों की खिदमत में जुड़ जाऊं, जितना भी कर सकूं, उसमें वो मेरी मुआविनत करे तो चलिए
उनका वो में जी बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए निजामुद्दीन भट्ट साहब। निजामुद्दीन भट्ट जम्मू कश्मीर के सीनियर सियासतदान है, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में रह चुके हैं, पीपल्स कॉन्फ्रेंस में रह चुके हैं और हाल ही में उन्होंने पीपल्स कॉन्फ्रेंस से दूरी इख्तियार की। उन्होंने कहा कि जो कोर ग्रुप की मीटिंग बुलाई थी पीपल्स कॉन्फ्रेंस की क़यादत ने, उनको दूर रखा गया था। उसके बाद उन्होंने फैसला लिया कि इस पार्टी से अब दूरी इख्तियार करनी होगी, पर पीडीपी में जाने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा जहां इज्जत नफ्स होगा तो वहां पे वो जाने के लिए तैयार हैं। मुफ्ती साहब का जिक्र किया उन्होंने और गालिबन निजामुद्दीन भट्ट साहब ने एक ऑफर किया है पीडीपी को कि वो उस पार्टी में वापस आने के लिए तैयार है। चलिए, ये रही बात निजामुद्दीन भट्ट साहब की जो बराह रास्त हमारे साथ बात कर रहे थे, जो कि जो इशारन में उन्होंने कहा कि नए जो पॉलिटिकल पार्टीज को लेकर भी उन्होंने बात की कि बन सकती है, इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है। उन्होंने नौजवानों का जिक्र किया, उन्होंने बुजुर्गों का जिक्र किया है और उन्होंने जम्मू कश्मीर की सियासत पे भी कहा कि हम जिन हालात से गुजर रहे हैं इसमें कहीं ना कहीं ये भी सारी वजह है कि नौजवान एक सोच लेकर चल रहे हैं, बुजुर्ग एक सोच लेकर चल रहे हैं। जब तक एक सोच दोनों में ना आ जाए तब तक एक मजबूत यहाँ पे सियासी ढांचा जो है वो कायम नहीं हो सकता है। अब जब पीडीपी का आज जो इजलास हुआ, जो मीटिंग बुलाई गई थी, उसको लेकर हम बात करेंगे और हमारे सीनियर साथी जो कि सीनियर जर्नलिस्ट भी है खालिद मुंतजिर साउथ कश्मीर से, अनंतनाग से हमारे साथ जुड़े हैं, इनसे हम जानना चाहेंगे। खालिद, आज मंथन किया था पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने, जो इंतखाबात के नताइज आए थे लोकसभा के, उसमें पार्टी को हार का मुंह जो है देखना पड़ा। तीनों सीटों पे वो हार गई थी, पर वोट बैंक जो है वो जिक्र कर रहे हैं कि उनको वोट काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। पर साउथ कश्मीर बेस माना जाता है पीडीपी का, पर साउथ कश्मीर से भी कहीं ना कहीं उनको जो है पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती जो है उनको जो जीत न मिल सकी। तो आपका तजिया क्या कुछ कह रहा है कि जो बार बार बात कही जा रही कि 1 दर्जन के करीब 15 के करीब जो लीडर्स हैं वो वापस जो पीडीपी में जा सकते हैं, उनकी घर वापसी हो सकती है, तो क्या अगर ये सारे लीडर आज के डेट में वापस पार्टी में शामिल हो सकते हैं तो असेंबली इंतखाबात में क्या अलग सिनेरियो देखने को मिल सकता है? पीडीपी मजबूत होकर जो ये सामने आ सकती है? देखिए रूप, मैं बताना चाहूंगा कि जो हमने देखा कि लोकसभा इंतखाबात में जो पीडीपी को हार हुई, लेकिन कहीं न कहीं पे जब हम सियासी एतबार से देखते हैं तो ये पीडीपी की जीत हुई, क्योंकि पीडीपी के लीडरान जो है वो खुद इस बात को मानते हैं कि जो उनके जहन में खदशात थे सियासी एतबार से कि शायद ग्राउंड में उनको इससे भी बुरी हालत देखनी पड़ी, वो न देखने को मिली। कहीं ना कहीं पे हमने देखा कि पीडीपी साउथ में इतना कुछ होने के बाद भी एक लंबी तादाद जो लीडर्स की थी वो पार्टी छोड़ने के बाद भी हमने देखा कि पीडीपी दूसरे नंबर पे आ गई और जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, जितने भी असेंबली सेगमेंट्स हैं, वहां से पीडीपी को अच्छा खासा वोट मिला जी। यहाँ पे मैं रूप आपको बताना चाहूंगा, हमने देखा कि जिस नवीयत के यहाँ पे साउथ कश्मीर में जिस नवीयत का नुकसान पीडीपी को हुआ था लीडरशिप की जानिब से, पहलगांव, शांगस, अनंतनाग या बाकी जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, वहां से जो एक जो सियासी कद रखने वाले सियासी लीडरान थे उन्होंने पार्टी को खैरबाद कहा था और दूसरी पार्टियों में शामिल हुए थे, और उसके बावजूद भी पीडीपी ने अपने हिस्से का वोट लिया, जो कहीं न कहीं पे इस बात को दर्शाता है कि भले ही पीडीपी से लीडर्स भागे हैं, भले ही पीडीपी को छोड़कर बड़े नामों ने दूसरी पार्टियों को ज्वाइन किया है, लेकिन जो वोटर है, जो वर्कर है, वो अभी भी पीडीपी के साथ है। वो आज भी घर से निकलने को तैयार है, भले ही उसकी लीडरशिप नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी वो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से निकलता है और पीडीपी के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करता है। और इसके लिए हमें यह भी समझना है कि जब लोकसभा इंतखाबात के लिए कैंपेनिंग हो रही थी और जहां पे अल्ताफ बुखारी साहब ने अपनी पार्टी के जो सरबराह है उनने साउथ कश्मीर के चप्पे चप्पे में रैलीज का इनेकाद किया या दूसरी पार्टीज के लीडरान थे, वहीं पे हमने पीडीपी में खाली बहुत कम लीडर्स के चेहरे देखे जो कैंपेनिंग में थे। कहीं ना कहीं पे इन्होंने इल्तिजा मुफ्ती को आगे लाया और इल्तिजा मुफ्ती का जो बिहेवियर था, जो एटीट्यूड था लोगों से मिलने का, वो इनके लिए प्लस पॉइंट हुआ। इल्तिजा मुफ्ती एक अच्छे लीडर के तौर पे इनको कैंपेनिंग में मदद करने के लिए कारगर साबित हुई। अच्छा रूप, अब हम ये भी देख रहे हैं कि इल्तिजा मुफ्ती हर जगह गई, अगर पीडीपी ने उतने बड़े जलसे नहीं किए, लेकिन फिर भी दूसरे नंबर पे आना भी उनके लिए बड़ी बात है। और ये
یقیناً وہ بھی مانتے ہیں کہ ان کا جو ورکر ہے وہ ان کے ساتھ ہے، اور شاید اسی لیے آج کی میٹنگز کو بلایا جاتا ہے اور یہ تجزیہ کیا جاتا ہے، یہ تخمینہ لگایا جاتا ہے کہ کہاں سے کتنے ووٹرز نے ان کے حق میں ووٹ کا استعمال کیا، اور یہی وہ وجہ ہے جس کے چلتے اب وہ لیڈرز جو ناراضگی ظاہر کرنے کے بعد دوسری پارٹیوں میں شامل ہوئے تھے، وہ اسی نتائج کو دیکھ کے، وہ انہی نتائج کو دیکھ کے اب دوبارہ پی ڈی پی میں شامل ہونے کے لیے تیار ہے۔ تو کتنا فائدہ مل سکتا ہے اسمبلی انتخابات میں اگر یہ سارے لیڈر جن کا نام جو ہے لایا جا رہا ہے، جن کا ذکر ہو، جیسے آپ نے خود سنا ہوگا کہ نظام الدین بٹ صاحب جو ہے وہ انہوں نے تو کہا کہ وہ تیار تھے جانے کے لیے، تو کتنا فائدہ اسمبلی انتخابات میں پارٹی کو مل سکتا ہے؟ دیکھیں روف، نہ صرف فائدے کی بات ہے، یہاں پہ ایک اور منفی پہلو بھی ہو سکتا ہے۔ بہت سارے ایسے لیڈرز ہیں جن کا زمینی سطح پہ اتنی گرپ نہیں ہے ورکرز پہ، وہ بھی اس کے لیے بھی پی ڈی پی کو تیار رہنا ہے، اور اس کے لیے بھی پی ڈی پی کو تیار رہنا ہے کہ بھلے ہی ان کو، ہم نے دیکھا کہ لوک سبھا انتخابات میں یہ بھی ایک ہمدردی کا ووٹ بھی گیا تھا کہ سبھی لیڈر جو تھے پی ڈی پی کو، انہوں نے برے وقت میں دھوکہ دیا، اور اس کا بدلہ ورکرز نے کہا کہ نہیں، ہم پی ڈی پی کو ووٹ دیں گے کیونکہ ان کی لیڈرشپ جو ہے لوک سبھا انتخابات میں جو بھی نتائج آئے وہ محبوبہ مفتی کو کریڈٹ جاتا ہے، ان لیڈرز کو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پہ اگر کچھ ایسے بھی چہرے ہیں، کچھ ایسے بھی نام ہیں ساؤتھ کشمیر میں، اگر وہ واپس آنا چاہتے ہیں یا پورے کشمیر میں آنا چاہتے ہیں تو یقیناً ایک ٹیم بنتی ہے، اور ٹیم بننے کے بعد جو کوشش کی جاتی ہے یقیناً وہ کوشش رنگ لاتی ہے۔ اور سیاست میں ہمیشہ ایسا ہوا ہے کہ جب بھی جس سیاسی لیڈر کو کبھی یہ بھی اندازہ لگایا جاتا ہے کہ شاید یہ نہ کر پائے لیکن وہی کمال کر جاتا ہے، اور سیم اسی طرح اگر پی ڈی پی جو اس وقت جوجھ رہی تھی اپنی لیڈرشپ کے لیے، وہاں پہ خالی ہم دیکھ رہے تھے ون مین جو ہے لیڈر، ایک ہی چہرہ تھا، وہ تھا محبوبہ مفتی کا، اور اب ان کا ساتھ بتانے کے لیے ان کی بیٹی آئی تھی التجا مفتی، اور انہیں ماں بیٹی نے تو کمال کر دکھایا۔ اب اگر یقیناً ان کو باقی لیڈرشپ کا ساتھ ملتا ہے، اور کچھ جگہوں پہ نقصان کی بھی توقع رکھنی ہے، اور یقیناً کچھ علاقوں میں جہاں پہ نئے چہرے کھڑے کرنے تھے وہاں پہ پی ڈی پی کو لابھ بھی مل سکتا ہے۔ جی چلے بالکل خالد، بہت بہت شکریہ پروگرام میں جڑنے کے لیے اور اپنا تجربہ لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ خالد منتظر ہمارے سینئر ساتھی ہیں ساؤتھ کشمیر سے جن کا تعلق ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی پی میں جو بھی لوگ واپس آئیں گے وہ ان کو تو پارٹی کو مدد مل سکتا ہے، ان لوگوں کو بھی ایک دوبارہ پہچان مل سکتی ہے، پر انہوں نے ایک اچھی بات کہی ہے کہ لیڈرشپ تو پی ڈی پی سے جو نکل چکی تھی، پر جو ان کا ووٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں پارٹی کے اندر شامل ہے۔ التجا مفتی کی بات کریں، محبوبہ مفتی کی بات کریں، انہوں نے ان لوگوں کو کنسالیڈیٹ کیا، اور لوک سبھا کے جو نتائج آئے اس میں پی ڈی پی نے ایک اچھا خاصا ووٹ شیئر لیا ہے، جس کی بدولت یہ لگ رہا ہے کہ نیشنل کانفرنس کے بعد اگر جموں کشمیر کے اندر زمینی سطح پہ کوئی پارٹی موجود ہے جن کا بڑا ووٹ بینک ہے، وہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہے۔ یہ لیڈران واپس آئیں گے اسمبلی انتخابات سے پہلے تو پارٹی کو ضرور فائدہ مل سکتا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے گراؤنڈ رپورٹ میں بس اتنا ہی۔ آپ وائس ٹی وی اردو کے ساتھ جڑے رہے، وائس ٹی وی اردو پہ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ فی الحال کے لیے اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔